How is the tea? Fantastic. Post की टी अच्छी है? सोशल मीडिया के इस दौर में मुल्क दुश्मन अनासिर की जानिब से पाक फौज और नौजवानों के दरमियान न सिर्फ दूरियां पैदा की जा रही हैं, बल्कि पाक फौज के किरदार के हवाले से प्रोपेगेंडा भी किया जा रहा है। पाक फौज और नौजवानों के दरमियान रवाबित को मजीद मजबूत करने के लिए खैबर पख्तूनख्वा में पाक फौज की आला क़यादत की जानिब से तलबा और तालबात के साथ खसूसी नशिस्तों का इनेकाद जारी है। खसूसी नशिस्तों का मकसद फौज और खैबर पख्तूनख्वा के नौजवानों के दरमियान मुल्क के हवाले से मनफी प्रोपेगेंडा और मुल्क की तरक्की में नौजवानों के किरदार को उजागर करना है। इस सिलसिले में हाल ही में पाक फौज की जानिब से यूनिवर्सिटी ऑफ मालाकंड के तलबा और तालिबात के साथ खसूसी नशिस्त का एहतमाम किया गया। सवालात और जवाबात सेशन के दौरान एक नौजवान ने बड़ी मोहब्बत से कोर कमांडर पेशावर लेफ्टिनेंट जनरल उमर अहमद बुखारी से एक दिलचस्प फरमाइश की। आपने जैसे बताया कि हमारी फौज कैसी रहती है, आपने बताया कि वो ऐसे खाना खाती है जो आप 3 दिन तक नहीं खा सकते सर। मैं बताती एक स्टूडेंट सर, मुझे हर चीज़ एक्सपीरियंस करने का वो एक शौक है सर। तो क्या आप मुझे ये मौका फराहम कर सकते हैं कि मैं आपकी फौज के जवानों के साथ कुछ दिन रह के वो सब कुछ एक्सपीरियंस कर सकता हूँ? ये अभी आईजी साहब नाम ले लेंगे आपसे, वो ग्रुप जिसने बॉर्डर पे जाना है उनको बॉर्डर पे लेके जाएंगे, ठीक है। मालाकंड यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म ने कोर कमांडर पेशावर से कहा कि उन्हें मौका दिया जाए ताकि वो बॉर्डर पर पाक फौज के साथ 3 दिन गुजार सकें। कोर कमांडर ने फौरी तौर पर अहकामात जारी किए और मालाकंड यूनिवर्सिटी के 5 तालिब इल्मों को दीर में पाक अफगान बॉर्डर पर 11,000 फुट बुलंदी पर कायम फ्रंटियर कोर नॉर्थ की पोस्ट का दौरा करवाया गया, जहां तलबा ने 3 दिन गुजारे। पाक अफगान बॉर्डर पर कायम ये पोस्ट एक ऐसे इलाके में कायम है जहां न सिर्फ शदीद सर्दी पड़ती है, बल्कि वहां तक पहुंचने के लिए बड़े मुश्किल रास्तों से गुजरना पड़ता है। सबसे अहम बात यह है कि इस इलाके में ना मोबाइल फोन और ना ही इंटरनेट मैसर है और दिसंबर से अप्रैल तक यहाँ के रास्ते शदीद बर्फबारी के बाइस मुकम्मल बंद होते हैं। यहाँ मुल्क का दिफा करने वाले वाकई कौम के मोहसिन हैं। नौजवानों ने पोस्ट पर 3 दिन के दौरान मुल्क के दिफा के हवाले से मुख्तलिफ नौइयत के इक़दामात देखे। उन्होंने न सिर्फ मुशाहिदा किया बल्कि खुद भी हिस्सा लिया, जिनमें डे एंड नाइट पेट्रोलिंग, स्टैंड 2, सिक्योरिटी ड्यूटी, 5 किलोमीटर दूर से पानी लाना वगैरह शामिल हैं। तालिब इल्मों ने इस अहम दौरे के इनेकाद पर निहायत मुसरत का इजहार करते हुए कहा कि ये उनकी जिंदगी के मुश्किल और यादगार तरीन दिन थे। उन्हें और भी पोस्टों पर जाने का मौका दिया जाए। तालिब इल्मों ने बॉर्डर पर मुश्किल हालात में मुल्क का दिफा करने पर पाक फौज और फ्रंटियर कोर नॉर्थ के अफसरों और नौजवानों को खराज तहसीन पेश किया। उन्होंने ख्वाहिश पूरी करने पर कोर कमांडर पेशावर का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया। ब्रिगेड हेडक्वार्टर है दीर स्काउट्स का और यहाँ से हम जाएंगे पाकिस्तान अफगानिस्तान के बॉर्डर पे। और ये बॉर्डर दुनिया का मुश्किल तरीन बॉर्डर है, क्योंकि इस बॉर्डर की जो ट्रेन्स हैं, जिस तरह के ये पहाड़ हैं, संगलाख पहाड़ हैं, अचानक मोड़ आ जाता है, अचानक वो 400-400 500-500 फुट तक डीप चला जाता है। तो मुश्किल तरीन बॉर्डर माना जाता है इसको। तो उस पर किस तरह हमारे फ़ौजी जवान हमारी और इस मुल्क की हिफाजत करते हैं ताकि वहाँ से फितना खवारिज और दहशतगर्द और शर पसंद अनासर जो हैं वो इस मुल्क में ना आ सकें। तो कुछ जवान हैं मेरे साथ, ज़रा हम इनसे पूछते भी हैं और ये क्या करने जा रहे हैं। मेरा नाम अमन शहजाद है, मैं जर्नलिज्म डिपार्टमेंट से ताल्लुक़ रखता हूँ और बीएस अभी चल रहा है, बीएस लेवल 5th सेमेस्टर यूनिवर्सिटी। क्यों जाना है बॉर्डर पे? सर बॉर्डर पे जाना है ताकि वहाँ पर एक एक्सपीरियंस हो सके कि हमारे जवान हमारी हिफाजत कैसे करते हैं, कैसे इस मुल्क की हिफाजत करते हैं और कितनी वो सख्तियाँ बर्दाश्त। हम सारे कह रहे होते हैं फ़ौज बड़ी मौज में। वो तो नीचे मौज में दिखती है, बॉर्डर पे जाके फिर पता चलेगा कि क्या करते हैं आप। मैं कंप्यूटर साइंस का स्टूडेंट हूँ 7th सेमेस्टर का, यूनिवर्सिटी ऑफ मालाकंड। आप ये सारे यूनिवर्सिटी ऑफ मालाकंड से मुख्तलिफ डिग्रियों में अपनी BS कर रहे हैं मुख्तलिफ डिसिप्लिन में। तो ये बॉर्डर पे कुछ वक्त गुजारेंगे। क्या हाल है आपका और क्या नाम है आपका? सर जी, मेरा नाम अजीम खान है और मैं मालाकंड यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट हूँ, 3rd सेमेस्टर का स्टूडेंट हूँ, डिपार्टमेंट ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। तो क्यों जा रहे हैं बॉर्डर पे? सर जी, वो हम इसलिए जा रहे हुआ कि हमारे जो जवान हैं जो हमारे बॉर्डर की हिफाजत करते हैं, कैसे करते हैं, हम एक्सपीरियंस करते हैं।
और हम एक्सपीरियंस करते हैं वहाँ के वो कैसे डिफ़िकल्टीज़ जो है ना वो फेस करती है। तो आपको लगता है कि वहाँ मसले और डिफ़िकल्टीज़ हैं जो फौजी जवान वहाँ फेस करते हैं? यस सर, ऑफ कोर्स। पक्की बात है? यस सर, पक्की 2 दिन ड्यूटी कर लोगे? इंशाल्लाह सर, आई विल ट्राई। जी, मैं साइकोलॉजी डिपार्टमेंट का स्टूडेंट हूँ, यूनिवर्सिटी ऑफ मलाकन से। नाम मेरा अनीसुर रहमान है। हम कहाँ जा रहे हैं? जी, हम जो है ना फ़ौज की रियल लाइफ जो है वो कैसे बिताते हैं और कैसे गुजारते हैं, हम वो एक्सपीरियंस करने जा रहे हैं। कि हमें तो सिविलियंस को पर्सुएट किया जा रहा है कि फ़ौज जो है मज़े में है और ये है ना, मज़े में है। हाँ, तो गाड़ियाँ, प्रोटोकॉल है, ये सब है, लेकिन अभी हमें पता चलेगा कि कैसे रियल लाइफ में कैसे बस कितने मज़े में फौज ये देखने जा रहे हैं। आपका नाम? जी, मेरा नाम अनीसुर रहमान। अनीस भाई ये देखने जा रहे हैं कि जो हमारी फौज है, जिस पे ये कहा जाता है कि बड़े मजे में है, तो फौज कितने मजे में है आज हम जाके देखेंगे। अच्छा, वैसे इनकी एक्साइटेड भी हैं? एक्साइटेड क्यों? एक्साइटेड भी हूँ क्योंकि पता चलेगा कि कैसे हमारी फौज जो है हमारी दिफा कर रहा है, कैसे ज़िंदगी गुजार रहे हैं। चलते हैं पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मुश्किल तरीन बॉर्डर पे। वहाँ नहीं पहुँचे जहाँ फाइनल हमने पहुँचना है ना, तो वो फाइनल पोस्ट है जहाँ इनकी आज ड्यूटी है, जहाँ ये डिप्लॉय होंगे और ड्यूटी सर अंजाम देंगे और पाकिस्तान की सरहद की हिफाजत करेंगे। अभी एक पॉइंट पे हम रुके हैं। ये जो मैं असल में आपको बताना चाहता हूँ, मुझे है कि शायद आपने वीडियोज़ में भी देख लिया होगा कि ये कोई आसान रास्ता नहीं है। 4x4 गाड़ी पर भी यहाँ पहुँचना तकरीबन नामुमकिन है। और आज वेदर बहुत साफ़ वेदर है, अच्छा वेदर है, बारिश नहीं हुई। सर्दियों में तो यहाँ बर्फ़ जो है वो 12 से 18 फुट तक चली जाती है। तो ये नामुमकिन है कि यहाँ तक खुराक की रसद पहुँचाई जाए। जो हमारा जवान आपको खड़ा हुआ दिखाई दे रहा है, इसको खाने की चीज़ें पहुँचानी हो, इसको कोई पैगाम पहुँचाना हो, इसको सामान पहुँचाना हो, तो तकरीबन इन एरियाज़ में नामुमकिन है। और इसीलिए पाकिस्तान और अफगानिस्तान का जो ये बॉर्डर है, ये दुनिया का मुश्किल तरीन बॉर्डर समझा जाता है। तो सर्दी बढ़ना शुरू हो गई है। हाँ, अभी थोड़ी सी तो बहुत सर्दी अभी बढ़ना शुरू हो गई है। अभी तो हम टॉप पर पहुँचे भी नहीं और इनकी टॉप पे ड्यूटी है जहाँ हमने जाना है और सारी रात ड्यूटी देनी है। पूरी रात ड्यूटी देंगे सर। तो ये जो जवान इस सर्दी में यहाँ खड़ा होता है और यहाँ से फायर भी हम कई दफ़ा रिपोर्ट हुआ है, और ये कोई आसान बॉर्डर नहीं है। जब भी ये पाकिस्तान का जवान यहाँ हिफाजत के लिए खड़ा होता है तो अफ़गानिस्तान की जानिब से हमेशा ख़तरा रहता है। तो आज ड्यूटी करेंगे आप इस ठंड में? हैं बिल्कुल ड्यूटी करेंगे और आप देखेंगे कि जवान हम भी, जब पाकिस्तान के जवान हैं, हम भी पाकिस्तान के लिए बहुत कुछ कर सकते हैं और आज करके दिखाएंगे सर। सो ये रास्ता जो है वी शेप की शक्ल में है। यहाँ जब ये बॉर्डर नहीं था, ये लाइन नहीं थी, फेंस नहीं थी, तो लोगों की ये गुजरगाह भी थी, लोग यहाँ से गुजरते भी थे। सो हम अब आगे चलेंगे ताकि वक्त से पहले पहुँच जाएँ। और ठंड जो है वो बढ़ना शुरू हो चुकी है, लेकिन तब भी हमारे ये फ़ौजी जवान इसी तरह इसी यूनिफॉर्म में अपनी जगह पे खड़े होकर ड्यूटी देंगे ताकि इस मुल्क की सरहदों की ठीक तौर पे हिफाजत हो सके और दुश्मन इस मुल्क की सरहदों की खिलाफ वर्जी ना कर सके। ठंड का ये आलम है कि ये चश्मा यहाँ से जो निकलता है वो इस वक्त जमना शुरू हो चुका है। ये बल्कि जम चुका है ना। ये मैं अभी तक कुछ 3 घंटे लग चुके हैं और बहुत मुश्किल सफ़र है। पाक अफगान बॉर्डर की ये जगह जहाँ पे तमाम हमारे साथ जो इसको टीम कह लें, क्योंकि हमारा कॉन्वॉय है, स्टूडेंट्स भी हैं और पाक आर्मी के लोग भी हैं, एफसी के लोग भी हैं इसमें। तो सब ने अब अपनी अपनी जैकेट्स निकाले ताकि ठंड से बचा जा सके। पाकिस्तान के परचम के बिल्कुल ऊपर आपको जो चोटी नज़र आ रही है, ये लगभग 10,700-800 फुट बनती है हाइट। अब यहाँ से उस कंपनी तक जो वहाँ पे चौकियों पे लोग बैठे हैं, वहाँ गाड़ी नहीं जा सकती, तो वहाँ उनको पैदल जाके, और पैदल जब बंदा जाता है उसको आज के मौसम में 3 से 4 घंटे लगते हैं। सो सर्दी में आप सोच लें कि कितना मुश्किल हो जाता होगा। तो बॉर्डर मैनेजमेंट बहुत मुश्किल काम है, और जब ट्रेन्स इस तरह की हों, हालात इस तरह के हों, और अफ़गानिस्तान का बॉर्डर एक हर वक्त एक हॉट लाइन समझा जाता है, क्योंकि दूसरी जानिब से कभी भी क्रॉस बॉर्डर फायर आता है, स्नाइपर फायर आ सकता है, और उस सब का ख्याल और ध्यान रखते हुए, अपनी जान की हिफाजत करते हुए, सरहद की हिफाजत करते हुए, तमाम
جو ہمارے چوکیاں ہیں ان وہاں بیٹھے جوانوں تک رسد پہنچانا, خوراک پہنچانا, باقی ضرورت کا سامان پہنچانا, تو یہ ایک بڑا مشکل کام ہے. سردی بہت بڑھ رہی ہے, اس سے پہلے کہ اور ٹھنڈ بڑھے تو ہم نے پہنچنا ہے اس پہاڑ پہ. یہ پوسٹ ہے جہاں پہ ہم نے جانا ہے, جہاں آج کی رات گزارنی ہے. اور وہ جو یونیورسٹی اسٹوڈنٹس ہمارے ساتھ ہیں جو آج بطور فوجی کو دنیا کا خوبصورت ترین بارڈر کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو دنیا کے کسی بارڈر پہ اس طرح کا امتزاج نہیں ملے گا. برف ہے, خشک پہاڑ ہیں, پھر سنگلاخ پتھر ہیں, پھر وہ جنگل ہے, ہرا جنگل, پھر اس کے پیچھے آپ کو گرین پہاڑ نظر آ رہا ہے. تو اس طرح کی خوبصورتی کا ہر ایلیمنٹ یہاں پہ, یہ دنیا کا خطرناک ترین بارڈر ہے. کیوں فینس اس سے پوچھے. کنڑ صوبہ ہے افغانستان کا, اور یہاں کراس فائر, سنائپر فائر ہمیشہ خطرہ رہتا ہے. اور ہمارے ایف سی کے جوان جو ان پوسٹوں پر رہتے ہیں اور اس لیے اس سخت ویدر کا مقابلہ کرتے ہیں تاکہ آپ اور میں سکون کی نیند سو سکیں. تو 4 گھنٹوں کے مسلسل ٹریول کے بعد بھی ابھی تک میں نہیں پہنچا, ابھی اور مجھے 1 گھنٹہ لگے گا. تو یہاں تک آ کے رہنا اور پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت کرنا تقریباً ناممکن ہے. اب ٹھنڈ میں اس کو پکڑا نہیں جا رہا. سو آگے بڑھتے ہیں. شدید ٹھنڈ ہے. پہنچ چکے ہم دیر ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر. یہاں ہمارا فوجی جوان جو ہے اس گن پہ دیکھتا ہے, آبزرو کرتا ہے. یہ بڑا اس لیے بھی ڈینجرس ہے کہ نیچے درخت ہیں جن میں سے چھپ کے خوارزین بارڈر کو کراس کرنے کی کوشش کرتے ہیں, باڑ کو توڑنے کی کوشش کرتے ہیں. ناظرین بہت شدید ٹھنڈ ہے, مائنس میں ہوگا ٹمپریچر. اس بھائی کو تو لگتا ہے پہلے سے پتا تھا. یہ فر والا کوٹ حضورے والا چادر لے کے آ گئے ہیں. اچھا میں ان کے ساتھ بڑے چپک کے کھڑا ہوں تاکہ کم سے کم سردی لگے. بہت شدید سردی ہے. میرے جو مائک ہیں ہمارے اس کے سیل, کیمرے کے سیل آدھے گر چکے ہیں صرف چند ہی منٹوں میں. کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ بہت زیادہ سردی ہے, حد سے زیادہ سردی. مزہ آ رہا ہے آپ کو؟ مزہ تو آ رہا ہے, بہت زیادہ سردی ہے, حد سے زیادہ سردی ہے. ہاتھ کانپ رہے ہیں, ایسے پیر کام نہیں کر. آپ پہلے آئے ہیں ادھر؟ نہیں پہلی بار. کوئی آیا ہے ان میں سے؟ آپ سارے یہیں دیر کے رہنے والے ہیں نا, تو یہاں آپ نیچے رہتے ہیں, اوپر کبھی نہیں آئے؟ لوور دیر میں تو یہاں پر کبھی نہیں آتے. تو کیا سوچا ہوا کیا تھا کہ کیسی جگہ ہوگی؟ فرسٹ ٹائم ہے, میں نے اتنا تو نہیں سوچا تھا کہ اتنی سردی ہوگی. میں تو سوچ رہا تھا سر کہ کوئی اچھی سی مطلب وادیاں ہوگی, جنگلات ہوں گے, خوبصورت وادیاں ہوں گی, لیکن یہاں پر وہ سارے ہم سمجھتے ہیں فوج موج میں. فوج موج میں ابھی آ کے یہاں پر پتہ چل رہا ہے کہ موج وغیرہ کچھ نہیں ہے. یہ موج چاہیے. ہاں, وہ ایک ہمارے ایک جوان نیچے بیٹھے ہوئے, برف چاروں طرف اس کی برف باری ہوئی اور برف میں بیٹھے ہوئے, گن پکڑے ہوئے. تو میں تو سوچ رہا ہوں کہ میں نے اتنے سویٹرز پہنے ہوئے ہیں پھر بھی مجھے اتنی سردی لگ رہی ہے. وہ ایک سویٹر میں اور ایک ہیلمٹ پہنا ہوا ہے, اس کو کیا کیسا لگ رہا ہوگا. تو ہم سوچتے ہیں کہ شاید فوج کی نوکری بڑی آسان ہے. اس وقت میں مطلب یہ 4 ہمارے پاکستان کا مستقبل ہے, میرے چھوٹے بھائیوں جیسے ہیں, اسٹوڈنٹس ہیں اس ملک کے, اور ملک کا مستقبل ان کے ہاتھ میں ہے. اب ان کی زبانی سنیں کہ یہاں حالات کیا ہیں. مشکل حالات ہیں, اور ان حالات میں ہاتھ ہمارے تقریباً سب کے جم چکے ہیں. اور کریں گے کہ بتا سکے لوگوں کو کہ یہ اتنا آسان نہیں ہے جتنا آپ سوچ رہے ہیں, کہ آرمی جو ہے وہ موج میں نہیں ہے. یہاں آ کر پتہ چلا کہ کیسا ہے. اسکندر صاحب آپ کو ایریا میپ پہ کلیئر ہے؟ سر ٹھیک ہے. یہ جو ہمارے پاس انفارمیشن آئی ہے یہ انٹیلیجنس سورسز سے آئی ہے, اور بڑے کریڈیبل نیوز سے ہمیں پتہ چلا ہے کہ آج لائکلی اس جگہ سے اٹیمپٹ انفلٹریشن کی ہونی ہے. سر آپ کو اس لوکیشن کے بارے میں بتا دیا. ادھر آپ نے آج رات کو ایمبوش لگانا ہے, سر
اور اس وقت تک آپ نے اس جگہ پہ دیکھتے رہنا ہے جب تک ہمیں کوئی موومنٹ نظر نہیں آتی. سنس انفارمیشن کریڈیبل ہے تو آپ کا ایمبوش اسی طرح سے بہترین لحاظ سے ہونا چاہیے. پارٹی یہ کوئی پہلی دفعہ آپ ایمبوش پہ نہیں جا رہے, آپ کو ساری ڈرلز اینڈ پروسیجرز کلیئر ہیں, لیکن موسم کو دیکھتے ہوئے آپ کو ایک دفعہ پھر میں بتانا چاہتا ہوں کسی قسم کی آواز, کسی قسم کی لائٹ نہیں ہوگی. آپ سے بات چیت سگنلز کے تھرو ہوگی, اور دوسرا کوئی بھی کسی قسم کی موو کی صورت میں آپ وائرلیس اپنا جو ہے سائلنس تب بریک کریں گے جب آپ کو سکندر صاحب کی طرف سے انفارمیشن ملے گی. خیریت سے جائیں اور خیریت سے واپس آئیں. ان کیس آف انگیجمنٹ ہماری یہاں پہ کیور اختیار ہے, ہم آپ کے پاس فوراً سے فوراً پہنچیں گے. پہلی کوشش بندے پکڑے جائیں, لیکن دوسری اگر وہ انفلٹریشن اٹیمپٹ کرتے ہیں اور ہمارے ملک میں گھسنے کی کوشش کرتے ہیں تو ان کے ساتھ وہی رویہ ہونا چاہیے جس کے لیے آپ اور میں تیار ہیں. بہت شکریہ. سکندر صاحب پارٹی کو آؤٹ کریں. من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اور یہاں آج ہم نے رات گزارنی. آپ کا شکریہ. اس انگیٹھی سے کچھ فرق پڑا ہے, لیکن بہت شدید سردی ہے. ان کو نہیں لگ رہی, پتہ نہیں ان کو کیوں نہیں لگ رہی. تو یہ جو دکھائیں جی, یہ جو ہمارا یہ میں وی آئی پی گیسٹ ہوں, تو ہم جو ہیں 2-3 لوگ جو آئے ہوئے ہیں ہمیں وی آئی پی ٹریٹ کیا جا رہا ہے اور یہاں رہنا ہے. تو آپ اندازہ لگائیں کہ جہاں یہ رہ رہے ہوں گے وہ کیسی جگہ ہوگی. کتنا عرصہ ہو گیا یہاں پہ؟ سر 2 مہینے. نہیں یہاں پہ کتنا عرصہ ہو گیا؟ یہاں سر 2 مہینے ہوئے, لیکن سر 2 مہینے سے آپ ادھر ہیں. ہاں سر. گھر گئے تھے؟ جی سر, اس سے پہلے گئے تھے. پھر 2 مہینے سے گھر نہیں گئے؟ نہیں سر. تو چھٹی کب ملے گی؟ سر 3 مہینے چھٹی ملے گی سر. بچے کتنے آپ کے؟ 2 بچے ہیں سر. 3 مہینے بعد آپ جائیں گے؟ یس سر. تو بچے کہتے نہیں بابا گھر آئیں؟ کہتے ہیں, لیکن سر کیا کریں, ملک کا خدمت کرنا ہے سر. اتنی سردی میں؟ یس سر. تو دل نہیں کرتا کہ چھوڑ دو واپس جاؤ اتنی سردی میں؟ کیا سخت نوکری کرنی, نہ چھٹی. نہیں سر, یہ تو آرڈر ہے, اس پہ ملک کا خدمت تو کوئی کرے گا سر. ہاں آپ جیسے نبیل بھائی, آپ ہمارے ہیرو ہیں. یہ ہیں اصل ہیرو کہ یہاں رہنا محال ہے. کیسے رہتے ہیں یہاں؟ بس سر اس طرح رہ رہے ہیں سر, آپ لوگ دیکھ رہے ہیں سر, سردی بہت ہے سر. ہاں, آنا جانا مشکل ہے یہاں تو. یہاں سر آنا جانا مشکل ہوتا ہے سر. خوراک کیسے پہنچتی ہے؟ سر جب برف ہوتی ہے تو وہ پارٹی پہ پہنچ جاتا ہے سر راشن. پہلے ڈمپنگ, ہمارا جو اپنا راشن ہوتا ہے وہ ڈمپنگ کرا دیتا ہے 6 مہینوں کا سر. 6 مہینے کا ڈمپ کرتے ہیں, بہت مشکل ہے سر. آپ ان کی زندگیوں پہ. آپ یہاں آئیں تو آپ کو خوف آئے گا, بھاگ جائیں گے آپ کے. نہیں ہے تو یہ وہ لوگ ہیں جو پورے جذبے اور پورے ہمت کے ساتھ ڈٹے ہوئے ہیں, دشمن کے سامنے بھی, موسم کے سامنے بھی, حالات کے سامنے بھی. ٹھنڈ سے بولا نہیں جا رہا اور ٹمپریچر مائنس میں ہے, پر پتہ نہیں لگ پا رہا کتنا ہے. مجھے تو لگ رہا ہے -15-16 تو ہونا چاہیے. گلوز میں نے یہاں سے مانگ لیے اور 4-5 ساکس کے جوڑے میں نے پہن لیے ہیں, کیونکہ میں 10,700 فٹ بنتا ہے تقریباً, تو یہاں آکسیجن لیول کا بھی پرابلم ہوتا ہے. اور سردی کا یہ عالم آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ سنو اوپر تک ہے, اور اس رات کے اندھیرے میں جب نظر نہیں آتا تو ان مورچوں میں کھڑے میرے جوان نہ صرف آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں دشمن کو, اور بہت خیال رکھتے ہیں کہ یہاں سے بارڈر کراسنگ نہ ہو اور نہ کوئی فائرنگ ہو, نہ کوئی حملہ ہو. تو ذرا ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام سر. کیا نام ہے آپ کا؟ صوبیدار اسرار سر. صوبیدار اسرار صاحب. آپ کا کیا نام ہے؟ سپاہی سیف الرحمان. سیف الرحمان سپاہی صاحب ہمارے ساتھ ہیں. یہ کون سا ویپن ہے؟ LMG؟ یہ LMG گن ہے. LMG گن ہے جی. مجھے یہ پتا ہے بڑی ٹھنڈ ہے یہاں. سر ٹھنڈ تو بہت ہے سر, کیونکہ ایک تو اس جگہ کی ہائٹ بہت زیادہ ہے سر, اور دوسرا یہ ہے کہ سردی کا موسم ہے, ابھی برف باری ہوئی بھی ہے اور زیادہ ہونی بھی ہے. یہاں پہ کوئی 10-12 فٹ سے زیادہ برف ہو جاتی ہے. 12 فٹ سے زیادہ برف ہوتی تو کیسے رہتے ہیں سر؟ بس رہنا پڑتا ہے اپنے ملک کے خاطر, اپنے قوم کی خاطر, کیونکہ اگر ہم نہیں رہیں گے تو پھر یہ ہمارے جو نیچے جتنے بھی ہمارے بچے ہیں, قوم کے بچے ہیں, تو یہ سکون سے پھر نہیں سو سکتے. اب دل نہیں کرتا کہ اپنے بچوں میں رہیں؟ کتنے بچے ہیں آپ کے؟ ماشاء اللہ سے 4 بچے ہیں, 1 بیٹی ہے, 3 بیٹے ہیں. تو دل کرتا ہے کہ اس ٹھنڈ میں وہاں جائیں,
हीटर लगाएं, कमरे में बैठें, टीवी देखें, एंजॉय करें? दिल तो बिल्कुल करता है, क्योंकि हर किसी का दिल करता है कि अपने बच्चों के साथ बैठें हीटर में आराम से सर्दियां गुजारें। लेकिन ये है कि अगर हम उधर बैठ जाएं तो इधर हम कौम के अपने मुल्क के बच्चे हैं, तो अपने मुल्क के बचाव के जितनी लिए मर्जी सर्दी हो यहाँ खड़े होते हैं आप? जी इंशाल्लाह, जितनी भी सर्दी हो, ख्वाह 20 फुट तक क्यों बर्फ खड़े गिरे। होते हैं यहाँ इतनी सर्दी में? मतलब जाके अंदर भी बैठ सकते हैं, यहाँ भी कमरे हैं। बस ये असल में इस तरह है कि हमारे जो फ्रंट में है, अफ़गान साइड है, तो उधर से उनका कोई पता नहीं चलता, वो अचानक से फायर कर देते हैं। तो उनको उनके रोकने के लिए या उनसे मुकाबला करने के लिए हम इसलिए खड़े होते हैं तैयार। हर टाइम इस पे फोकस रहेगा आपका? बिल्कुल फोकस रहता है, क्योंकि कभी आते हैं सामने? हाँ आ जाते हैं कभी। कैसे भगाते हैं? तो फायर करके भगाते हैं। हवाई फायर करके? हाँ, छोड़ते तो नहीं है, नज़दीक आने ही नहीं देते हैं। पूरी तैयारी होती है और टेंशन होते हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे पास सब कुछ है, हथियार भी है, और दूसरा ये कि हमारे पास और डिवाइसेस है जिसके ज़रिए हम मौसम बहुत सख्त है यहाँ, रहना बड़ा मुश्किल है, आना जाना बहुत मुश्किल है। हम तो समझते हैं कि फ़ौज बड़ी सहूलत में रह रही होती है। नहीं, ज़िंदगी बहुत कठिन है, लेकिन अपने मुल्क के खातिर करना पड़ता है, अपने मुल्क की बचाव के लिए। कितने अरसे बाद घर जाते हैं? मिल जाती है छुट्टी अल्हम्दुलिल्लाह, 2.5-3 महीने बाद छुट्टी चली छुट्टी जाती पे जब जाते हैं सबसे बड़ी ख्वाहिश तो बच्चों से मिलने की होती है। खाना कौन सा आपको पसंद है कि जब घर पहुंचूंगा तो ये खाऊंगा? सर हम तो चावल मैं अपने खुद शौक से खाता हूँ। वो तो आज आपने हमें भी खिलाए हैं। तो फिर जब घर जाते हैं तो यही रास्ते में ही फरमाइश कर देते हैं कि चलो। इतनी ठंड में गुजारा कैसे होता है? हो जाता है, बस अल्लाह पाक तौफीक दे देता है सर, हो जाता है। फ़ौजी जवानों का रहना बड़ा मुश्किल है। वहाँ पाकिस्तान आर्मी ने अपने सिस्टम को इस हद तक इक्विप्ड किया हुआ है कि यहाँ एक प्रॉपर कंट्रोल रूम है, ताकि ये जो इन्फिल्ट्रेशन होती है पिछले कई सालों से वो बहुत हद तक कम हुई है। उसकी बड़ी वजह ये सिस्टम है जो आपको यहाँ सामने नज़र आ रहा है। कैमराज का सिस्टम है, नाइट विजन सिस्टम है। इस जगह पे जहाँ ज़िंदगी बड़ी मुश्किल है, वहाँ बैठ के टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना कैसा लगता है आपको? बहुत अच्छा लग रहा है सर। यहाँ अगर कोई मोबिलिटी होगी, इवन अगर कोई जानवर भी मूव होता है तो वो भी आप? जी सर बिल्कुल साफ पता चला। ये जो इन्फिल्ट्रेशन की रेशो कम हुई है उसमें बड़ा किरदार इस टेक्नोलॉजी का है। भाईजान तैयारी हो गई है? हाँ जी बिल्कुल। तैयारी हो गई है। इनके प्रोफेसर साहब भी हमने ले लिए हैं। प्रोफेसर साहब ने जगह संभाल ली उस स्टूडेंट की जो बीमार हो गया है इस सर्दी की वजह से। अच्छा, मुझ पे ना इल्ज़ाम डालिएगा, इन सब ने चादरें पहनी हुई हैं और ये यही के रहने वाले हैं। यहाँ रहते हुए इतनी ठंड लग रही है? हाँ जी, बहुत ज़्यादा ठंड लग रही है सर। अच्छा, वैसे मेरे पास अभी भी एक हल है। मेरी मेजर साहब से बड़ी अच्छी दोस्ती हो गई है। अगर आप सब लोग चाहें तो मैं ये पेट्रोलिंग कैंसिल करवा सकता हूँ। नहीं कैंसिल ना करें, कैंसिल ना करें। सोते तो हम हर रात अपने घर में है, वो भी आराम से सोते। यहाँ पर आए एक्सपीरियंस करने के लिए, तो एक्सपीरियंस तो होके रहेगा। अब हमने जानना है कि रात को जो है ना आर्मी कैसे एक्टिविटीज करती है। आप भी जाना चाहते हैं? हाँ बिल्कुल जाना चाहते हैं। जज्बे जवान हैं। हाँ बिल्कुल है ना। पक्की बात है? हाँ पक्की बात है। जवान इससे भी मुश्किल हालात में जी रहे होते हैं, तो इतनी ठंड में जब ये वापस आएंगे तो इनसे पूछेंगे इनकी ज़बानी कि फौज है कितनी मौज में। पाकिस्तान जिंदाबाद। ये बर्फ़ है और इस वक्त मेरा शदीद बुरा हाल हो चुका है। इवन मेरे कैमरामैन का भी। ऑक्सीजन की भी कमी है इस बुलंदी पे और शदीद ठंड है। लगभग कोई 20 मिनट तो हो गए हैं, 12:40 रात के। बिस्मिल्लाह साहब, हमारी पेट्रोलिंग को लीड कर रहे हैं। हम ये क्यों कर रहे हैं पेट्रोलिंग? सर ये आईवी बॉर्डर है सर, और ये इस पोस्ट से सर्कुलर पोस्ट से सर भट्टे तक सर ये हमारा जिम्मेदारी है सर। इस एरिया में बाढ़ चेक करने और सर बाकी सर दूसरा कोई आ ना रहा हो, गुजर रहा हो, कोई मोमेंट या वगैरह करते तो हमारा बंदों को पता लगता है सर। अच्छा, बर्फ़ पड़ चुकी है, बर्फ़ में भी पेट्रोलिंग होती है? हमारा जवानों का ये जज्बा है सर
और मुल्क के साथ ही मोहब्बत कर रहे हैं सर, और इस वजह से तकलीफ बर्दाश्त कर रहे हैं सर। ज़रा एहतियात से चलना पड़ेगा आगे, फिर बर्फ़ आ चुकी है। हमारी पार्टी पहुंच चुकी है, पेट्रोलिंग पार्टी। हाँ, क्योंकि काफ़ी थकावट होगी, और थकावट होगी जब हम वापस चल रहे होंगे। ये जहाँ मैं लाइट डालूँ, ये बिल्कुल ज़ीरो लाइन है। जब मैं जहाँ हाँ, ज़ीरो से थोड़ा 10-15 मिनट शायद अंदर है। ये जो जिस पे लाइट मेरी पड़ रही है, ये अफ़गानिस्तान बन जाता है, और ये पाकिस्तान। तो हम लगभग मेरे ख़्याल में 1:30 बज चुके हैं जी, इस वक्त 1:30 बज चुके हैं। और देखें, हमारे जवान फ्रेश हैं, स्टूडेंट्स, सर्दी लग रही है। बहुत टफ है ये सिचुएशन, यहाँ पे ड्यूटी देना, और हर रात को ये तकरीबन 4 बार ये बार पेट्रोलिंग करते, जो हम एक बार भी नहीं कर पा रहे, ये 4 बार कर रहे, और पोस्ट टू पोस्ट कर रहे, एक पोस्ट से दूसरे पोस्ट तक। और मुश्किल, और इससे ज़्यादा ख़तरनाक बात यह है कि अफ़गानिस्तान की जानिब से अचानक को फायर भी आ सकता है, वो ख़तरा है। सर ये तो है। लोगों को जो आर्मी नज़र आती है वो रोडों पे सिर्फ नज़र आती है कि बड़े बड़े हाई लेक्स गाड़ियों में घूमते, ये नहीं नज़र आते ना लोगों को। मुझे ये बताएं कि कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका? सर बहुत ज़्यादा जी ना, वो एक्सपीरियंस अगर वो मेरा तो बहुत अच्छा रहा, लेकिन सर के बहुत से लोग सोशल मीडिया पे ट्वीट्स करते हैं, ट्वीट कर दिया, सोशल मीडिया पे पोस्ट कर दिया, जैसे उनको पता है अफ़गानिस्तान बॉर्डर पे क्या हो रहा है, सियाचिन पे क्या हो रहा है, अफ़गानिस्तान के साथ जो हमारे फेंसेस हैं वहाँ पे क्या हो रहा है, वज़ीरिस्तान नॉर्थ वज़ीरिस्तान में क्या हो रहा है। तो जब एक्सपीरियंस हुआ है तो फ़र्क महसूस होगा बहुत ज़्यादा सर। मैं उन सबको कहना चाहता हूँ जो फेसबुक पे या सोशल मीडिया पे जो गलत बयानियाँ करते हैं, उन सबको कहना चाहता हूँ यार, बहुत ज़्यादा मुश्किल हालात में ये लोग वक्त गुजारते हैं, और इनको मैं सल्यूट करना चाहता हूँ, इनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, क्योंकि इनकी बदौलत मैं रात को चैन से सोता हूँ। वो जब मैं यहाँ आ रहा था तो ऐसा सोच रहा था कि भाई यहाँ पर जाएंगे, बड़े बड़े हेडक्वार्टर्स होंगे, क्योंकि सोच ही थी कि सारा बजट फ़ौज ले रही है तो बहुत अच्छा माहौल होगा। यहाँ आके देखा तो यहाँ इनकी खुराक जो है ना, इनकी चाय, इनकी सब कुछ जो है ना, वो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हालात से ये लोग गुजर रहे हैं, और अभी मैंने खुद एक्सपीरियंस किया, मैं ठंड से काम पर हूँ। प्रोफेसर साहब, आप नहीं थके हैं? अस्सलाम वालेकुम जी, चूँकि मैं तो तकरीबन यहाँ का लोकल हूँ, क्योंकि हमारा सारे यहाँ के हमने लोकल इसलिए बुलाए हैं, लेकिन ये है कि मुझे अंदाज़ा है यहाँ पे बर्फ़ पड़ती है, बहुत ज़्यादा पड़ती है। नीचे तो अभी मौसम मरतूब है, ज़्यादा न ठंड है न गर्म। कुछ जवानों ने बताया कि यहाँ 12 फुट बर्फ़ पड़ती है, ठीक बात? बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल। यहाँ पे जो बिल्डिंग्स हैं वो कहते हैं कि 12 घंटे की जब पड़ती है बर्फ़ तो हम फिर भी यहाँ खड़े होते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। ये जो जवान है उनकी आमदोरफ्त भी बाकी रहती है, पैदल आते जाते हैं 4.5-5 घंटे। कैसा फील किया आपने पेट्रोलिंग करके? पहाड़, पत्थर, बर्फ़, ठंड, तेज़ हवा। हम तो एंजॉय कर रहे हैं, ज़ाहिरी बात है, लेकिन इन लोगों की यहाँ पे वो उम्र आप एंजॉय कर रहे हैं तो आपको फिर यहाँ पोस्ट ना कर दिया जाएगा 5-6 महीने के। एंजॉय कर रहे हैं कि हम 1-2 रातों के लिए आए। नहीं जी, ये सिर्फ एक रात है, कल हम जा रहे हैं। दूसरी रात का प्लान कैंसिल हो गया हमारा। ये इन लोगों की तो यहाँ पे उम्र है, सारी उम्र गुजारते हैं, तो उनका बड़ा मुश्किल है, और इन्हीं की बदौलत हम आराम से ज़िंदगी गुजार रहे हैं। फ़ौज की जाब इजाब नहीं होती, ये तो एक फौज तो मौज है। नहीं, ये जोश का नाम है, और मौज का नहीं है। नहीं, मौज नहीं है जी। यहाँ पे कोई आए ना देखे, आए देख के फिर बताए ना कि ये मौज है या यहाँ पे तबाही है। नहीं, बिल्कुल बहुत मुश्किल हालात हैं। तो हंसी हमें अपने आप पे आ रही है कि हम यहाँ किन हालात में हैं, और क्या क्या हम बातें करते हैं। फ़ौज कभी भी मौज का नाम नहीं है। जब आप हकाइक देखते हैं ना, सामने आते हैं, अब ये जवान है, अब यहाँ हम पेट्रोलिंग पे हम आए हैं, अब जब ये तो 3 महीने यहाँ रहते हैं, रोज़ रात को निकलते हैं, कभी भी अटैक हो सकता है, स्नाइपर बैठ सकता है, क्रॉस फायर हो सकता है। तो फ़ौज मौज का नाम नहीं है, फ़ौज जुस्तजू का नाम है, फ़ौज मुल्क की सरबुलंदी का नाम है, फ़ौज सलामती का नाम है, फ़ौज दुश्मन की आंखों में आंखें डालने का नाम है। तो फ़ौज एक खोज का नाम है, इस मुल्क की सलामती की खोज, दुश्मन से दूरी की खोज, दुश्मन के हमलों से बचाने की खोज, दुश्मन की साजिश की खोज, और खवारिज, दहशतगर्द, सहूलतकार, उनके शरपसंद, उनकी खोज, ये नाम है फ़ौज का। मौज नाम नहीं है फ़ौज का, क्योंकि जितने मुश्किल हालात हैं, और ये हम आपको सलाम पेश करते हैं। आप हमारे हीरोज़ हैं, और हमारी दुआएं और आपके साथ हैं, आपके जज्बे इसी तरह बुलंद रहें।
اور ہم صبح صبح اٹھ کے ناشتہ کر چکے ہیں. سردی کا وہی عالم ہے. تو جو میرے ساتھ اسٹوڈنٹس ہیں انہوں نے لگتا ہے ابھی انجوائے کیا ہے کیونکہ سارے بڑے فریش نظر آ رہے ہیں. تو کیسی رہی رات آپ کی؟ رات تو مشکل تھی, سردی بہت زیادہ تھی. 2 کمبل دیے ہوئے تھے یار. تو پھر بھی بہت زیادہ تھی, مائنس ٹمپریچر ہے. کچھ انتظامات ہمارے لیے ہوئے تھے مہمان نوازی کی وجہ سے, لیکن پھر بھی بہت زیادہ سردی تھی. ہمارے جوانوں کے لیے بالکل میں دل سے جو ہے ان کو سلیوٹ پیش کرتا ہوں جو اس سردی میں جو ہے اپنی ڈیوٹی اس طرح پیش کرتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. ایمبوش پارٹی میرے خیال میں پہنچ گئے, جن کو ریسیو کرنے ہم آئے تھے. یہ رات کو گئے تھے میجر صاحب, اور یہ ابھی آئے ہیں پوری رات گزار کے. اس کو گھات پارٹی بھی کہتے ہیں. تو یہ پہنچتی ہے ساری پارٹی, تو ہم ان سے بات بھی کرتے ہیں. آپ بتائیں جی کیسا رہا؟ رات تو بہت زیادہ سرد تھی سر, بہت ہی انتہائی زیادہ سردی تھی سر رات کو. حالانکہ انہوں نے ہمارے لیے کمبل وغیرہ بھی دیے ہوئے تھے, لیکن ان میں بھی بہت زیادہ سر. میں اسی گیٹ اپ میں سویا تھا جیسے آپ ہی کھڑا ہو, اسی سویٹر میں. یہ جو ابھی 5-6 لوگ آئے ہیں یہ تو سوئے نہیں نا, یہ جو گھات پارٹی ہے. وہی تو میں سوچ رہا ہوں نا کہ مجھے 2 کمبل اور اسی سویٹر میں اتنی سردی لگ رہی ہے. پوری رات باہر جو تھے نا وہ برف میں. ایسے میجر صاحب اگلی دفعہ ان کو ایمبوش پارٹی کے ساتھ بھیجیں. جانا ہے آپ نے؟ ہاں جائیں گے, یہ بھی آپ نے کریں گے سر انشاءاللہ میں بھی جاؤں گا اگلی دفعہ. ٹھیک ہو گئے. اب آپ کیسا فیل کر رہے ہیں؟ بالکل صحیح فیل کر رہا ہوں سر جی, تھوڑا اب طبیعت کل سے بہتر ہے الحمدللہ. ویری رائٹ. پروفیسر صاحب ناشتہ کر لیا آپ نے؟ جی الحمدللہ, لوگ آ گئے ہیں واپس. ایمبوش پارٹی ہماری, ان کی وجہ سے ہم رات کو آرام سے سوئے تھے کیونکہ یہ اب آ کے سوئیں گے ہیں. ان سے بھی ہم بات کرتے ہیں. ان کو لیڈ کون کر رہے تھے؟ سکندر صاحب. سکندر صاحب کہاں گئے آپ؟ کتنے بجے رات کو نکلے تھے اور اب آئے ہیں آپ؟ ہاں سر, رات کو نکلے تھے اور ابھی آئے ہیں سر. ہمیں اطلاع ملی تھی کہ ادھر سے کوئی کراسنگ ہو رہی ہے, تو اس کے لیے ہم ساری رات بیٹھے رہے. میجر صاحب نے آرڈر دیا کہ ہمیں انفارمیشن ملی ہے کہ افغان سائڈ سے کراسنگ کا خطرہ ہے, تو اس کے لیے ہم نے گھات لگائی تھی جس کو ایمبوش کہتے ہیں. تو ہم نے خیریت کے ساتھ رات گزار لی, لیکن بندے نظر نہیں آئے. بڑا مشکل تھا رات, ٹھنڈ بھی تھی, برف بھی پڑی ہوئی ہے, تو کیسے گزارا کیا؟ بس ہمارے ساتھ جو اکوپمنٹ ہوتے ہیں ہمیں ونگ کی طرف سے گرم دستانے ملتے, گرم ٹوپیاں ملتی, جراب ملتے. جو اکوپمنٹ ونگ میں ہوتی ہے وہ ہمیں دیتے. کچھ فرنٹیئر کورس سے ملتے, جس کے اوپر ہم گزارا کرتے. تو واک کر کے وہاں تک گئے, پھر واپس آئے. تو جب وہاں گھات لگا کے بیٹھے تھے تو 2-4 گھنٹے 5 گھنٹے جو آپ نے گزارے, تو کیا آپس میں گپ شپ کرتے ہیں یا کیا ماحول ہوتا ہے وہاں؟ نہیں, ہمارا اس طرح ہے کہ گروپوں میں بیٹھتے, الگ الگ بیٹھتے. بندوں کو کہتے ہیں کہ بات چیت نہیں کرنی ہے, جو موومنٹ نظر آتی ہے پھر ہم انفارم کرتے. ہم سیٹ کی سری پھر میجر صاحب کو اطلاع کرتے کہ اس طرح کی موومنٹ ہے, کیا کرے سر. ٹھیک ہے. اور یہ روٹین ہے میجر صاحب میرے خیال میں اس طرح کی جو پارٹیز جاتی ہیں؟ جی سر, عدنان بھائی یہ ہماری بڑی ایس او پیز اس پہ واضح ہیں. اور جس طرح سے انہوں نے آپ کو بتایا کہ ایک تو آرمی میں ہم کوئی بھی ایسا کام جو بھی ہم نے انڈرٹیک کرنا ہوتا ہے, ایک تو اس کی پراپر ٹریننگ ہوتی ہے, پھر اس کا پراپر اکوپمنٹ ہوتا ہے. تو آلدو ہم لوگوں کو یہاں پہ کمرے میں بیٹھ کے رات گزارنا مشکل لگا ہوگا, آف کورس ان کے لیے بھی مشکل تھا, لیکن تو بہت مشکل ہے بھائی. لیکن آپ اس ماحول میں اکوپمنٹ اور الحمدللہ باقی جو ہماری آرمی میں جو ہمیں فیسلٹیز ہیں, تو ان کو کسی بھی ایسے ایکشن پہ نہیں بھیجا جاتا جس کے لیے اکوپڈ نہ ہو. سب سے پہلے ویری رائٹ. ہر طرح کے کنڈیشنز کو فیس کرتے ہوئے پاکستان کے یہ جوان بھرپور انداز میں اس ملک کا دفاع کرنے کو تیار ہوتے ہیں. پاکستان زندہ باد. اب ہم ذرا دیکھتے ہیں کہ ہم نے جو رات کو کھانا کھایا, جو اب ناشتہ کیا, اب دوپہر کو بھی کھائیں گے. تو یہ ہے ان کا کچن. چل کے دیکھتے ہیں اندر کیا کام ہو رہا ہے, دوپہر میں کیا کھلایا جا رہا ہے ہمیں. ہاں جی السلام علیکم. کیا بنا رہے ہیں آج سر؟ یہ دال بنا رہے ہیں. دوپہر میں دال کھلائیں گے ہمیں. دال چنا. دال چنا بڑی فیوریٹ غذا ہوتی ہے ویسے. کبھی بھی آپ فوجی میس میں جائیں, خاص طور پہ پوسٹوں میں آئیں, بڑا مشکل کام ہے آپ کا. بالکل سر, مشکل کام. کیسے کرتے ہیں اتنی ٹھنڈ میں یہ کام؟ میں نے برتن دھونے کرنا ہی پڑتا ہے. پہلے پانی گرم کرتے ہیں برتن کے لیے, ویسے تو دھو نہیں سکتے پہلے کیونکہ جم جاتا ہے ادھر سب کچھ. ہاں اس طرح کرتے ہیں سر. جوان کیا کھانا زیادہ پسند کرتے ہیں سر؟ چکن بھی پسند کرتے ہیں اور ساتھ میں موٹا گوشت بھی آتا ہے, وہ بھی. موٹا گوشت کا مطلب ہوتا ہے ناظرین بیف. اور سوپ وغیرہ بھی کھلاتے ہیں شام کو. اچھا سوپ پلاتے ہیں؟ جی سر. کبھی آج حلوہ بھی بنتا ہے. اچھا میٹھا بھی بنتا ہے؟ جی سر. چائے کتنے ٹائم بنتی ہے؟ چائے تو سر 2 ٹائم کا بنتا ہے. صبح بنتا ہے ناشتے میں, اور ساتھ میں ظہر کے ٹائم پہ. ظہر کے ٹائم بھی بنتا ہے. اس ٹائم پہ بنتا ہے. اسحاق بھائی کیا کیا بنانا سیکھ لیا آپ نے؟
सर बस सब कुछ बनाते लेते। रोटी पका लेते हैं? जी सर, अब बना लेते। तो कितनी रोटियां एक टाइम में बनाते हैं आप? 30-40 बना लेते। 30-40 रोटियां? हाँ जी। यहाँ पे तो जवान 25-20 है ना मेरे ख्याल में। हाँ सर, 22 बन रहे। 20-22 बंदों के लिए 40 से 45 रोटियां इसहाक साहब खुद बनाते हैं। और अच्छा खाना कौन सा बना लेते हैं? सर बस चावल का भी तरीका आता है, गोश्त भी बना। काबली पुलाव आता है? जी सर आता है। अच्छा, हाँ काबली पुलाव बनाते हैं जवानों के लिए? बिल्कुल सर। पोस्टों पे जो पानी लाया जाता है वो बहुत मुश्किल है, अमल है। मतलब पाइपों के ज़रिए तो आ नहीं सकता इतनी हाइट पे, तो ये नीचे वाली जो पोस्ट है उससे इस तरह केन्स के अंदर पानी को डाला जाता है। और मैंने अपने हमारे साथ जो स्टूडेंट्स आए हैं मैंने उनको वहाँ तक लगा दिया है कि ताकि आगे वो इन जवानों की हेल्प करें। तो यहाँ पानी इतनी मुश्किल से पहुँचता है क्योंकि पानी खाने पकाने के लिए भी इस्तेमाल होता है, नहाने के लिए और वॉशरूम के लिए, तो पानी तो एक ज़रूरी अमल है, उसके बगैर तो ज़िंदगी मुमकिन नहीं है। तो अब ये स्टूडेंट्स हजरात जो हैं, वैसे ये बड़ा लंबा सफ़र करके फ़ौजी जवान आए, वहाँ एक नीचे पोस्ट है, वहाँ से इन्होंने इस पानी की केन्स को उठाया है और ये कुछ 2.5 से 3 घंटे का एक प्रोसीजर होता है वहाँ से यहाँ तक पानी लाने का। तो जिस पोस्ट पर पानी नहीं होता वहाँ उस पोस्ट पर यूँ केन्स के ज़रिए पानी को लाया जाता है। तो स्टूडेंट से हम पूछेंगे भी कि कैसा लग रहा है उन्हें, कैसा महसूस हो रहा है? बहुत थक गए? तो चलें वापस? किधर? वापस घरों को? नहीं अभी तो अभी रहना है इधर? चलें जी, अभी रहना है इन्होंने। आप बताएं जी। सर बहुत ज़्यादा थक गए, ये तो बहुत ज़्यादा भारी है। और वो कि खाली तो नहीं उठाया हुआ है, पानी नहीं उठा लिया, आप चेक कर ले, अभी पानी भरा हुआ है इसके अंदर और अभी तो जाना नहीं है सर। तो आप ये देखेंगे फ़ौजी किस तरह जो FC के जवान हैं सर। वो यहाँ पर बॉर्डर पर रहते हैं, तो किस तरह मुश्किल से पानी लाने के लिए भी उनको कितनी तकलीफ उठानी पड़ती है। जब हम आ रहे थे तो हम शाम के टाइम पहुँचे थे यहाँ, तो उस वक्त बहुत ज़्यादा सर्दी थी। हमने कुछ जवान देखे तो जो नीचे बर्फ़ में पानी ला रहे थे, तो बहुत ज़्यादा मुश्किल था वो। मुश्किल काम है। हाँ बहुत ज़्यादा। पानी लेके आना। चलें जी, चले इसके लिए आप थक ना जाएं। हाँ जी। हाँ जी। हाउ आर यू? फीलिंग टायर्ड। हाँ, तो शाम को फिर पानी लाना है, पता है आपको? फिर यही जवान ही लाएंगे, हमारे तो बस हवा निकल गई है। बस एक ही दफ़ा में। चलें जी। तो ये जवान, इनका ये रूटीन है, इसी तरह ये पानी लाते हैं और गुजर जाते हैं। आ जाए जी, आ जाए उफरान भाई, आ जाए, सारे आ जाएँ। तो ये बड़ा मुश्किल काम है। जी नाज़रीन, 2 दिन हमने गुजारे हैं पाक अफगान बॉर्डर पे और हमने कोशिश की है कि हम आपको दिखा सकें कि पाक फ़ौज के जवान, FC के ये जवान किस तरह बॉर्डर पे रह के सख्त तरीन हालात का सामना करते हैं और हर वक्त दुश्मन का ख़तरा भी उनके सरों पे रहता है और किसी वक्त वो अपनी जान भी दे सकते हैं और हर वक्त तैयार रहते हैं ये जवान अपनी जान का नजराना पेश करने के लिए इस धरती पर, इस कौम पर, इस वतन पर, ताकि आप और मैं सुकून की ज़िंदगी जी सकें और इस मुल्क की नेशनल सिक्योरिटी पर आँच ना आए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये मुझे कहने में कोई उज़र महसूस नहीं हो रहा कि कैमरा शायद उस तरह इस जगह के हालात को प्रेजेंट नहीं कर सकता जिस तरह के सख्त हालात हैं, जिस तरह बर्फ़ में, माइनस टेम्परेचर में, और खाना फूड जो है वो यहाँ तक नहीं पहुँच सकता, पानी यहाँ तक नहीं पहुँच सकता, 10-10 दिन ये लोग नहा नहीं सकते। तो ये बड़ा मुश्किल काम है, रात को सो नहीं सकते, पेट्रोलिंग करना है, दुश्मन का ख़तरा रहता है और रात को सर्दी में बाहर नहीं निकला जा सकता। लेकिन जवान इस पोस्ट पर होते हैं, जो एम्बुश करने जाते हैं हमारे जवान, पेट्रोलिंग करने जाते हैं जवान, वो इसी सख्त मौसम में इस बॉर्डर की, इस सरहद की हिफाजत करते हैं ताकि इस मुल्क की सलामती पर कोई आँच ना आ सके। तो ये बड़ा मुश्किल हालात में फ़ौज मुख्तलिफ बॉर्डर्स पे, आप सिर्फ ये बॉर्डर की हम बात नहीं कर रहे, यहाँ पे तो हमने आपको बस दिखाने की कोशिश की है कि किन हालात में फ़ौजी जवान, FC के जवान यहाँ रहते हैं। इसी तरह आप सियाचिन बॉर्डर है हमारा, इसी तरह हमारा कश्मीर का बॉर्डर है, GB के साथ हमारा बहुत सारा बॉर्डर एरिया। तो ये बड़ा मुश्किल काम होता है और ये आसान काम नहीं है। दुनिया के मुश्किल तरीन बॉर्डर्स में से पाकिस्तान के ये बॉर्डर शुमार होते हैं। सो हमारे स्टूडेंट्स जिन्होंने 2 दिन गुजारे और आज बड़े तगड़े हैं, बहुत अपने आप को फिट महसूस कर रहे हैं। अच्छा, मुझे उम्मीद नहीं थी, लेकिन इन्होंने बड़ा ज़बरदस्त 2 दिन गुजारे और कोशिश की कि हर एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करें, सिवाय एम्बुश के
تو جو گھات لگانے والی پارٹی تھی اس میں یہ نہیں گئے، باقی تمام کام انہوں نے کیا ہے۔ کیا سیکھا آپ نے یہاں 2 دن رہ کے؟ فسٹ آف آل تھینک یو سر۔ سر میں نے ادھر 2 دن گزارے تو میں نے یہ سیکھ لیا کہ پہلے ہم نہیں آئے تھے، یہ میرا پہلا چانس ہے۔ جو لوگ بول رہے تھے یہ جو آرمی کے پیچھے باتیں کرتے ہیں، یقیناً اس طرح نہیں ہے، کیونکہ ادھر میں نے یہ سیکھ لیا کہ یہ ہمارے جو ریئل ہیروز ہیں، ہمارے نوجوان ہیں آرمی ہیں، اور جو زندگی ادھر گزارتے ہیں بہت مشکل ہے، ان کو بہت مشکلات کا سامنا ہے، کیونکہ ادھر تو موسم بھی بہت ٹھنڈی ہے، مائنس موسم ہے، اور حالات سازگار نہیں ہیں، اس سے سب میں بڑا مشکل ہوتا ہے۔ سر یہ بتائیں، ہم دیکھتے ہیں کہ ان مشکل حالات میں اب دیکھیں نا، اب وہ جو یونیفارم پہن کے کھڑے ہیں سکندر صاحب، یہ عام بندہ نہیں پہن سکتا، انہوں نے 8 گھنٹے پہننی ہے، پھر ان پتھروں پہ ان برف پہ چلنا ہے انہوں نے، ساتھ میں یہ بھی خیال رکھنا کہ افغانستان سے کوئی فائر نہ آ جائے، ان یوزول فائر آتا ہے، اور یہ دنیا کا واحد بارڈر ہے ناظرین، پوری دنیا میں ایسا کوئی بارڈر نہیں ہے جہاں آل آف دا سڈن فائر آ سکتا ہے، کبھی بھی آ سکتا ہے، اور اس پر آپ اگلے سے رسپانس بھی نہیں لے سکتے، کسی اتھارٹی کو انگیج بھی نہیں کر سکتے، تو یہ بڑے مشکل حالات ہیں۔ ان سب سخت حالات میں، اس سخت سردی میں، سخت موسم میں، کھانا بھی ٹھیک سے نہیں کھایا ہوتا، یہ نہیں ڈرتے جان کی قربانی دینے سے؟ بالکل ایسا ہی ہے سر، اور یقیناً ان کے پیچھے ان کے دلوں میں محبت ہے قوم کے لیے، کیونکہ اتنی تنخواہ میں یہاں پہ کوئی گولی تو نہیں کھائے گا، اور یہاں رہ کے کوئی فرق محسوس ہوا آپ کو؟ بالکل فرق محسوس ہوا، کیونکہ پہلے کیا سوچتے تھے اور اب کیا فرق محسوس کیا 2 دن یہاں رہ کے؟ پہلے یہ سوچتے تھے کہ اچھی طرح فورٹس ہوں گی یہاں پہ، وہ ویل فرنشڈ ویسے ہم پھٹوں پہ سوتے رہے ہیں، لیکن یہاں پہ وہ نہیں ہے، وہ دس از دا ریئلٹی۔ آپ بارڈرز پہ جب رہتے ہیں تو اسی سخت حالات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ یہ پاکستانی فوج ہے جو سخت ترین حالات، جن کے لیے حالات میٹر نہیں کرتے، اس ملک کی سلامتی میٹر کرتی ہے۔ بالکل سگنل بھی نہیں آتے، ہم نے دیکھا جب وہ گھر پہ کال کرنے جاتے تو ادھر جاتے، نیٹ بھی نہیں ہے، فیسلٹیز اس لیول پہ نہیں ہے جس طرح ہم نے سوچا تھا کہ ہوں گی۔ کنفیوژن تھی وہ کلیئر ہوئی آج کلیئر ہو گئی، ہاں، کہ فوج قربانی دے رہی ہے۔ جو سوشل میڈیا پہ پوسٹ کر دیتے ہیں، ان کو چاہیے، بلکہ ہم ان کو لے آئیں گے، تو ہم ان کو یہ 2 دن رہے ہیں تو ان کو کوئی 1 آدھ ہفتہ رکھیں گے تاکہ ان کو کلیئر ہو چیزیں ہیں۔ بھائی یہ بتائیں، یہ جو سوشل میڈیا کی ہم بات کر رہے ہیں، بہت زیادہ ایک نیریٹو بنا دیا جاتا ہے کہ جی عیاشی ہو رہی ہے، یہ عیاشی ہو رہی ہے، صبح صبح 1 پراٹھا ملا ہے، تیل والا انڈا ملا ہے، پانی پینا ہے سامنے والے نبیل صاحب نے یا سکندر صاحب نے، تو وہ جانا ہے دور سے بھر کے لے کے آنا ہے، اور وہ بھی صاف نہیں ہے۔ آپ نے پیا نا پانی، جی ہاں، پانی پینے والا بھی نہیں ہے، تو ان حالات میں جی رہے تو، لیکن سوشل میڈیا جو ہے ہمارا، وہ ایک پروپیگنڈا کر رہا ہوتا ہے مسلسل۔ جو لوگ کہہ رہے کہ فوج موج میں ہے، ان سے کہوں گا کہ آ کے اگر یہاں پر کل ایک میں نے سنا کہ ایک فوجی جو 3 مہینوں سے گھر نہیں گیا، اپنے بچوں سے نہیں ملا ہے، تو یہاں پر اتنی ٹھنڈ موسم میں -15 ڈگری پہ 11,000 فیٹ کی بلندی پہ آ کے آپ دیکھ لیں، ایک دن بھی اگر آپ نے گزار لیا اور آپ نے یہ کہا کہ میں یہاں ہونا چاہوں گا، میں فوج پھر بھی موج کر رہی ہے، تو میں مان جاؤں گا کہ یار آپ ٹھیک تھے، میں غلط تھا۔ میں یہاں آیا، میں نے دیکھا ہے، میں نے حالات خود دیکھے، یہ جوان کیسے رہتے ہیں یہاں، یار کوئی 3 مہینے تک اپنے بہن، اور ان حالات میں رہنا، ان حالات میں رہنا، ہم سے تو 2 دن نہیں رہا گیا یہاں پہ۔ پروفیسر صاحب نے بھی اس بڑھاپے میں نہیں، چلو نہیں، جوان ہے لیکن اسٹوڈنٹس کے ساتھ رہے ہیں، شانہ بشانہ رہے ہیں، تو کیسا رہا ایکسپیرینس آپ؟ جی، ان اسٹوڈنٹس کو یہاں کے ٹور کرانے کا جو بنیادی مقصد تھا وہ یہ تھا کہ ہم ان کو بتا سکے اور ان کو سمجھا سکے پریکٹیکلی کہ ہاؤ اور آرمی از ویل ٹرینڈ، ویل ڈسپلنڈ، ویل آرگنائزڈ، اور ان کو یہ بھی سمجھا سکے کہ بارڈرز کیسے مینج کیے جاتے ہیں اور ہماری آرمی کس طرح اس کو ہینڈل کر رہی ہے، اور کتنے ان کے پاس سوفسٹیکیٹڈ ویپنز ہیں۔ اور آپ پہلے آئے ہیں یہاں؟ میں اس طرح کی سچویشن میں آئے ہیں، یہاں رات گزاری، آپ نے پیٹرولنگ کی، یہ تو پہلے نہیں تھا نا ایکسپیرینس آپ کا، تو پہلے جو سوچ تھی آپ کی اور آج 2 دن 2 راتیں گزارے، کچھ مطلب چینج ہوا آپ کو، کانسیپٹ کچھ چینج ہوا آپ کا؟ جی، رات کو جب ہم یہاں پہ پہنچے تو یہ اندازہ نہیں تھا کہ اتنی ٹھنڈ ہوگی، -15 سم تھنگ یہ یہاں پہ ٹمپریچر ہوگی اور ہمیں اتنی مشکلات کا سامنا ہوگا، لیکن یہاں پہ ہم پہنچے تو اپنے پاک آرمی اور FC نارتھ کے جوانوں کے جذبے کو دیکھ کے ہمارا بھی جذبہ جو ہے وہ جوان ہو گیا، اور یہاں کی مشکلات کو دیکھا تو دل سے دعائیں نکلتی ہے پاک آرمی کے لیے اور FC نارتھ کے لیے، FC کے جوانوں کے لیے۔ تو آج کا ہم نے جو سیشن تھا آج تک کا 2 دن کا، وہ کمپلیٹ کیا۔ آج کا شو ناظرین یہیں تک، اور اس دعاؤں کے ساتھ، کیونکہ یہ جو فوج ہے میری، اس کا مورال پہلے بھی ہم نے بات کی، وہ آپ نے اور میں نے دینا ہے، تو ان کا مورال اسی طرح بلند رہے، اور اسی طرح ہم سب کے لیے دعائیں کرتے رہیں تاکہ یہ ہماری سرحدوں کی
حفاظت کرتے رہیں. تو آج کا شو پاک افغان بارڈر سے بس یہیں تک. اپنا بہت خیال رکھیے گا. تو دشمن کو ہمیشہ میسج دینا ہے کہ پاکستان زندہ باد.